गोश्त ले आए। हाँ गोश्त ले आया हूँ भाई। इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे नए व्लॉग में आप सबका वेलकम, खुश आमदीद। रात बहुत बारिश हुई है। आज जो है ना काफ़ी मौसम बेहतर है, ठंड है। और हमने जो है पढ़ाई की रूटीन चेंज कर दी है, क्योंकि 2 मंथ की तकरीबन स्कूल की छुट्टियां हो गई हैं बच्चों की। तो सुबह सुबह गनी भरा भी, अब्दुल गनी भाई भी पढ़ा रहे हैं बच्चों को कुरान पाक, और मैंने भी अभी सुबह सुबह जो है ना पहले तो पढ़ाई पे चलना है। पढ़ाई मुकम्मल करवा के जैसे ही बाहर आया हूँ तो जनाब बैठे हैं, ये बाकर नबील से। और मेरी बाइक पे देखें धूप आ गई है, साए में खड़ी की थी, धूप में काफ़ी देर हो गई है, पढ़ाई पे काफ़ी टाइम लगा है। सर प्लीज प्लीज एक इल्तिजा है, जी बोले। मानोगे तब? बोले नहीं सर, आपने माननी नहीं। बोले ना प्लीज़। दरी खान चलो मेरे साथ। दरिया खान हाँ। खैरियत है? काम है। ये चाचा जी कौन है? ये अबू के दोस्त हैं। अब्बू के दोस्त हैं? हाँ। उफ अल्लाह, इतनी गर्म हो गई है ना बाइक धूप पे। ये आम देख रहे हैं, ये सड़क के किनारे हमें मिला है, किसी का गिरा होगा, किसी सब्ज़ी फरोश का। शायद वो सुबह आते हैं ना माल इधर लेने सब्ज़ी मंडी से, शायद उनका गिरा होगा, तो ये हमें मिला है। इसको अभी जो है ना नहर पे हम रुके हुए हैं, इधर से धो के खाते हैं। अब इसको क्या समझे, माल गनीमत क्या समझे यार, समझ नहीं आ रहा। तो इस आम को जो है ना इधर नहर से धो लेते हैं जी, पहले धो के फिर खाते हैं। ओह सीढ़ियाँ हैं जी, सीढ़ियों से उतर रहा हूँ, ठीक है। और ये है जी पानी, ओए अल्लाह ठंडा पानी है यार, माशाल्लाह ज़बरदस्त वाला ठंडा पानी है, ठीक है। और ये नीचे का मंजर है, मेन पुल के नीचे का मंजर ये है, ठीक है। आज पानी थोड़ा कम है, ये देखें सतह कम है पानी की। आज ना पुल के बिल्कुल करीब जो है ना, ये देखें शामियाना लगा हुआ है, और इस पर लिखा हुआ है इंस्टेंट कमांड पोस्ट पंजाब एमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट रेस्क्यू 11 बखर। यहाँ रोड के बिल्कुल किनारे जो है ना कंपनी लगी हुई है नमक की, ठीक है। नमक बनता है तो इस तरह लगा है जैसे थोड़ी बहुत पहाड़ी हो नमक की ना। ये इंतहाई खूबसूरत लग रही थी, सोचा चलें इसका व्यू देख लें। और ये है जी सामने, इसमें मशीनें लगी हुई हैं, तैयार हो रहा है। दुल्ले वाला रोड के बिल्कुल किनारे पे ये मस्जिद जो है ना बहुत मेहनत से तैयार की गई है, और इंतहाई देखें खूबसूरत मस्जिद है माशाल्लाह। और नाम भी बहुत प्यारा और खूबसूरत रखा है, मस्जिद उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला। बाकर कहता है फ्यूल मैं डलवाऊंगा, पैसे दे रहा है। मुंह किस तरह बनाया हुआ है, पैसे दे चल। तो 200 का फ्यूल डलवाया है बाकर ने। 200 रुपये का फ्यूल डलवाने के बाद जनाब को बहुत ज़्यादा प्यास लग गई है, चेक करें। कहते हैं पानी मिल जाएगा, 200 रुपये का इतना अफसोस है, कहते हैं पानी मिल जाएगा। उन्होंने बोला हाँ सामने पड़ा है, अंधा है, ये बड़ा पड़ा है, इससे जाके पी ले। रात माशाल्लाह बहुत अच्छी बारिश हुई है, शहर में भी पानी रोड पे खड़ा हुआ है इस वक्त ना। बाकर भाई का बैंक का मसला था, वो हल करके काफ़ी देर गुजर गई है, तकरीबन 2 घंटे काफ़ी लेट हो गए हैं, और भूख लग रही है। तो बाकर ने बोला भाई यहाँ से खाना तो ज़रूर खाना है, बिस्मिल्लाह दामान होटल से सोबत बनाते हैं, यहाँ की सोबत बहुत ज़्यादा मशहूर है। आज माशाल्लाह न्यू पोस्टर लगाया हुआ है डेरेवाल बिस्मिल्लाह दामान होटल, ठीक है जी। बाकर साहब अंदर पहुँच गए हैं, बाकर सामने नहीं है, वहाँ जो है ना ये अंदर का माहौल है जी। 4 पाइयाँ देसी तरीके से रखी गई हैं, और इधर बैठने के लिए भी जगह बना, नीचे भी बैठ सकते हैं, ऊपर पंखे लगे हुए हैं। जनाब जो है ना यहाँ शीशा कंघा कर रहे हैं। वही तो शीशा कंघा कराना है यहाँ, रुमाल को नहीं। आज जो है बाकर का दिल किया कि सोबत खानी चाहिए, ठीक है। फजल के पास नहीं जाना, वहाँ से कोई सीख कबाब नहीं खाने, और गिलानी पे जाके कढ़ाई गोश्त भी बिल्कुल नहीं खाना, आज सोबत खानी है जस्ट। तो जनाब लेटे हुए हैं, सोबत तैयार हो रही है। खैरा अल्हम्दुलिल्लाह सोबत आ गई है जी, और जवान बहुत खुश है, कहता है ओए होए होए मज़ा आए आला सही है। सलाद भी है साथ, और यहाँ पे चटनी भी ज़बरदस्त है माशाल्लाह। बाकर बोलता है खाने के बाद अब्दुल हन्नान टी स्टॉल पे दूध सोडा ना पिएं,
کھانا نامکمل لگتا ہے, مزہ ہی نہیں آتا, اس طرح لگتا ہے کہ کسی ہوٹل پہ کھانا کھایا ہی نہیں ہے, ہوٹلنگ آج کی ہی نہیں ہے جب تک یہ عبدالحنان ٹی سٹال سے دودھ سوڈا نہ پئیں. کافی لیٹ ہو گئے تھے, دوپہر کو گھر پہنچے, سکون کیا. ابھی بادل آ گئے ہیں آسمان پہ, کافی جو ہے موسم اچھا ہو گیا ہے, لیکن گرمی اسی طرح ہے. اللہ کرے بارش آ جائے پھر تو سکون ہو جائے گا. باقی مہمان آ گئے تھے گھر پہ, اور گڈ نیوز ملی ہے. تو ہمارے جو وہ دوست تھے, سابقہ ولاگ میں آپ نے دیکھا تھا, جس عزیز کے لیے ہم وہ عدالت میں گئے تھے 2 بار کہ ان کی جو ہے نا ضمانت ہو جائے, ابھی گڈ نیوز ملی ہے کہ ان کی ضمانت ہو گئی ہے. میں نے چلنا تھا بکھر ان کو لینے کے لیے, لیکن عبدالرؤف بھائی چلے گئے ہیں, تو میں گھر پہ ہوں. اللہ کرے گا, میں ابھی رابطہ ہوا ہے, وہ آدھے گھنٹے تک اپنا بندہ لے کر کے وہ ہمارے عزیز جو ہیں جیل سے رہا ہو کر وہ گھر پہنچ جائیں گے. آج ہم خوش ہیں, یہ ہمارے لیے گڈ نیوز تھی. جناب احمد صاحب جو ہے نا زبردستی یہاں بکریوں کو چرانے لے آیا ہے. زبردستی, یہ نہیں چر رہی تھی, اس کو زبردستی لے کر کے آیا ہے. اور سائم نے اپنی بھیڑ پکڑی ہوئی ہے, اور یہ بھی چر رہی ہیں ادھر. ماشاء اللہ, تو گھاس اچھا پڑا ہے یار, یہاں چرائے. وہ بکر بھی آ گیا ہے, بکر حصہ لینے کے لیے آ گیا ہے. بکر کہتے ہیں یہ میری بھیڑ ہے. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ہائے ہائے ہائے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ویسے تو سودا سلف لینے کی ذمہ داری جو ہے عبدالرؤف بھائی کی ہے. وہ اکٹھا سودا جو ہے نا بازار سے, سٹی شہر سے لے کر کے آتے ہیں, لیکن ابھی گھر پہ سودا ختم تھا تھوڑا بہت, تو میں لے کر کے آیا ہوں. اللہ کرے کہ گھر والوں کو پسند آ جائے, کیونکہ مجھے اچھی طرح لینا نہیں آتا. یہ صرف تھا, ماچس تھے, گھی وغیرہ, یہ چیزیں تھی. ٹھیک ہے, لے آیا ہوں, اللہ بہتر کر. عبدالغنی بھائی پسینے سے شرابور ہیں, کیا کر رہا تھا؟ گڈھے کو گھا کھاتا رہا. اچھا ماشاء اللہ, تو وہ بات تو ٹھیک ہے. گوشت لے آئے. ہاں گوشت لے آیا ہوں بھائی, اس کو بہت زیادہ شوق ہے جی, بریلر کھانے کے, گوشت کھانے کی اس کو بہت زیادہ شوق ہے. لے آیا ہوں یار, لے آیا. ٹھیک ہے, اچھی کار یار, زکام لگا ہوا تھا. ہاں لے آیا ہوں. ٹھیک. ابھی شام کو دودھ والی لسی بن رہی ہے, جو برف اس میں ڈال دی ہے. اور یہ ہمارے دیہاتوں میں, گاؤں میں اس طرح شام کو لسی بنائی جاتی ہے, سبھی اکٹھے بیٹھ کے پیتے ہیں, بہت زیادہ مزہ آتا ہے. اور ڈبل برف لے کے آیا, پہلے عبدالرؤف بھائی لے آیا, پھر میں بھی لے آیا, تو ڈبل ہو گئی. برف بھی آج ماشاء اللہ بہت زیادہ تھی گھر میں نا. بسم اللہ. پھر ظفروف چیک کر رہی ہے جی, جو سودا سلف میں لے آیا ہوں. بیٹا اس کو صرف چیک کرنا ہے, استری نہیں کرنا. ٹھیک ہے نا, استری نہیں کرنا بھائی. سن رہے ہو جی؟ بولو جی. بسم اللہ. ابو کے سودے لیے ہوئے نا, اس لیے ماشاء اللہ. کیسے گرمی بہت زیادہ تھی. الحمدللہ آج کا دن جو ہے نا بہت اچھے سے گزر گیا ہے. ابھی ٹھنڈی لسی مجھے مل گئی ہے, ٹھنڈی لسی پیتے ہیں. اور عبدالرؤف بھائی گئے ہوئے ہیں اس کام پہ, تو ابھی وہ بھی پہنچنے والے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی ان سے رابطہ ہوا ہے, وہ اس بندے کو, ہمارے عزیز دوست کو لے کر کے آ رہے ہیں گھر میں. وہ گڈ نیوز تھی آج ہمارے لیے, ہم خوش ہیں الحمدللہ. باقی یہ ہے کہ باقر بھائی کا جو کام تھا نا آج بہت زیادہ ضروری تھا, بہت زیادہ خوش تھے. بینک کا کوئی سلسلہ تھا ان کا, وہ حل ہو گیا ہے. وہ شیئر نہیں کرنا چاہتے تھے, انہوں نے اپنے چینل کے لیے ولاگ بنایا ہے, لیکن وہ اس پہ انہوں نے شیئر نہیں کیا. میں نے بھی شیئر تو نہیں کیا, لیکن بتایا ہے, صرف دکھایا نہیں ہے. بینک وغیرہ کا سین کچھ بھی نہیں دکھایا. تو آئی ہوپ کہ ولاگ پسند آیا ہوگا. لائک اینڈ سبسکرائب کر کے ضرور جانا ہے. بائے بائے, اللہ حافظ.